अमेरिका की बेवफाई की मिसालें। पाकिस्तान भारत से एक दिन पहले आजाद हुआ था। आज भारत की मुआशी तरक्की और दुनिया में जो आला मकाम उसने हासिल किया है वो काबिल सताइश है। वो ना सिर्फ G20 का हिस्सा बन चुका है बल्कि उसे ये एजाज हासिल हुआ है कि वहां G20 का इजलास मुनक्किद हुआ है। आलमी रहनुमा वहां इकट्ठे हुए हैं और आलमी मसाइल पर मबाहिस हुए हैं। फिर ये कि बांग्लादेश जो हमारे जसद का हिस्सा था आजादी के 24 साल बाद अलग हो गया। गोया वो पाकिस्तान से 24 साल छोटा है लेकिन वो मुआशी लिहाज से हमसे कहीं आगे है। पाकिस्तान की टेक्सटाइल की इंडस्ट्री बांग्लादेश मुंतकिल हो रही है। अगरचे हमारे यहां इस वक्त सियासी अदम इस्तेहकाम रेड लाइन क्रॉस कर रहा है और गवर्नेंस भी बदतरीन सतह पर है, लेकिन हम फिलहाल बरसगीर के इन दो ममालिक से मुआशी तकाबुल पर ही बात कर रहे हैं। हर पाकिस्तानी शायद बिला इस्तिस्ना इसकी वजह अशराफिया और ऐवाने इक्तिदार में तवाफ करने वालों की बदउनवानियां, अकरबा परवरी, ना आहली, ना लायकी, गैर संजीदगी और गफलत समझता है। अगरचे ये सब कुछ यकीनन दुरुस्त है और हम भी ऐसा ही समझते हैं, लेकिन पाकिस्तान के आगे ना बढ़ने की एक इंतहाई अहम वजह लोग इग्नोर कर देते हैं। पाकिस्तान की तारीख का अगर आप बारीक बीनी से जायजा लें तो आपको मालूम होगा कि दोस्ती के रूप में एक दुश्मन पाकिस्तान की वक्तन फवक्तन जड़ें काटता रहता है। अगरचे सिफारती जुबान इजाजत नहीं देती, लेकिन मुल्क के मफाद के सामने ये सब हेच है। हकीकत में एक नाग जो जाहिरी तौर पर तो सफेद है लेकिन काले नाग से ज्यादा जहरीला और खतरनाक है। वो हर उस वक्त पाकिस्तान को डस लेता है जब पाकिस्तान का रुख किसी कदर बुलंदी की तरफ होता है, और वो दुश्मन है रियासत हाय मुत्तहिदा अमरीका। अगरचे कहने वाले कहेंगे और बिल्कुल दुरुस्त कहेंगे कि अमेरिका भी तो ये सब कुछ पाकिस्तानियों के जरिए करने में कामयाब होता है, लेकिन अगर हमें अपने असल दुश्मन की पहचान होगी और ये सोच परवान चढ़ेगी कि हमारे कत्ल और बर्बादी का मास्टर माइंड कौन है, फिर ये कि वो जोंके जो कौम का खून चूस रही हैं उनका सहूलतकार बल्कि असल सरपरस्त और सफेद साम्राज्य के टोले का सरगना अमेरिका है, तो आज ना सही कल कला तो रद्द अमल सामने आएगा और पाकिस्तान के अवाम अपनी बगल में बैठे इन सपोलियों का सर कुचल सकेंगे या कम अज कम उन्हें दबोच कर गैर मौसर कर सकेंगे। हकीकत यह है कि कयाम पाकिस्तान के फौरी बाद अमेरिका ने पाकिस्तान पर कड़ी निगाह रखने का फैसला किया। इसकी 3 बड़ी वजूहात थीं। नंबर 1, एक इस्लामी नजरियाती रियासत वजूद में आई और बरसगीर का मुसलमान अपने मजहब के हवाले से बड़ा जज्बाती है। नंबर 2, ये वो कौम है जिसने अकलियत में होने के बावजूद बरसगीर में अक्सरियत पर सदियों हुकूमत की है। ये कौम अस्करी ज़हनियत रखती है, अस्करियत इसके खून में रची बसी है और लड़ने मरने पर तैयार नजर आती है, लिहाजा नौजायदा रियासत पाकिस्तान की बड़ी मजबूत फौज होगी। नंबर 3, पाकिस्तान का जोग्राफिया इस तरह का है कि इलाके में ही नहीं उसे आलमी सतह पर भी नजरअंदाज नहीं किया जा सकेगा और ये बड़ी अहमियत का हामिल होगा। पाकिस्तान का वजूद में आना, अमेरिका की आलमी कुव्वत बनना और इसराइल का कयाम कैलेंडर में ज्यादा फासले पर नहीं। तारीख में ये बात रोज़े रोशन की तरह वाज़ेह है कि बरतानिया को पीछे छोड़कर अमेरिका के आलमी कुव्वत बनने में सेहूनी कुव्वत का बड़ा जबरदस्त अमल दखल था, लिहाजा अमरीकी यहूदियों के एहसान मंद भी थे। अय्यार यहूदियों ने लंदन में आलमी कुव्वत का मरकज वाशिंगटन में मुंतकिल करने से पहले न्यूयॉर्क को मरकज बनाकर अमेरिका में अपने कदम बड़ी मजबूती से जमा लिए थे और हर गुजरते दिन के साथ उनका ये कब्जा मजबूत से मजबूत तर होता चला गया। सरमाया और मीडिया ये 2 हथियार खूब होशियारी से और जोरदार अंदाज में इस्तेमाल हुए। बात को मुख्तसर करते हुए ये कह देना काफी है कि कोई अमरीकी उस वक्त तक सदारती उम्मीदवार भी नहीं बन सकता, चाहे उसका ताल्लुक डेमोक्रेट से हो या रिपब्लिकन पार्टी से हो। जाहिर है असल मुकाबला इन 2 जमातों के ऐलान करदा उम्मीदवारान के दरमियान ही होता है। जो भी जीतेगा दर हकीकत इसराइल ही जीतेगा। इन दोनों का मुकाबला सेहूनी लॉबी की पहली तरजीह हासिल करना होती है। आगाज में अमेरिका और इसराइल ने चाहा कि पाकिस्तान उनकी सरपरस्ती हासिल कर ले, लेकिन कायदे आजम का मौकिफ था कि इजराइल इज एन इलिजिटिमेट चाइल्ड ऑफ द वेस्ट। अमेरिका और इसराइल ने कायद के इस मौकिफ के बावजूद पाकिस्तान के पहले वजीर आजम लियाकत अली खान को अमेरिका के दौरे की दावत दी। वहां इसी नुक्ताए नजर से उनका शानदार इस्तकबाल किया गया। फिर यहूदियों ने उनके एजाज में एक जबरदस्त इशाइये का बंदोबस्त किया और पाकिस्तान को खुली ऑफर्स दी गईं, जिनका मतलब यह निकाला जा सकता था कि अगर पाकिस्तान इसराइल से भरपूर ताउन करे तो हम पाकिस्तान में दूध और शहद की नहरें बहा देंगे।
ہر طرح کا لالچ دیا گیا، لیکن قائد ملت لیاقت علی خان کا جواب تھا جینٹلمین اور سولز آر ناٹ فار سیل۔ اس جواب کے بعد یہودی تو نا امید ہو گئے اور دوسری اسٹریٹجی اختیار کی گئی، یعنی امریکہ دوست کا روپ دھارے گا اور پاکستان کے ہاتھ پاؤں باندھے گا، کیونکہ مذکورہ بالا صفات کے حامل ملک کو بے لگام نہیں چھوڑا جا سکتا تھا۔ پھر امریکہ جو دوستی کے نام پر ایک دھبا ہے نے پاکستان میں کیا کچھ نہیں کیا، اس پر بڑی آسانی سے ایک ضخیم کتاب لکھی جا سکتی ہے جو ظاہر ہے یہاں مطلوب نہیں۔ البتہ بعض باتیں انتہائی مختصر انداز میں قارئین کے سامنے رکھ دیتے ہیں۔ امریکہ پاکستان سے دوستی کا بحروب بھر کر کیا کرتا رہا ہے اور اس کی نیت کی خرابی کس حد تک تھی۔ قدرت اللہ شہاب نامہ میں اس حوالے سے لکھتے ہیں کہ وہ ہالینڈ میں پاکستان کے سفیر تھے۔ وہاں مشرقی یورپ کے ایک سفیر سے ان کے دوستانہ تعلقات قائم ہو گئے۔ ایک دن باتوں باتوں میں انہوں نے کہا کہ امریکہ اور سوویت یونین میں سرد جنگ جاری ہے اور وہ ایک دوسرے کے بدترین دشمن بن چکے ہیں، لیکن بعض معاملات میں ایک دوسرے سے تعاون بھی کرتے ہیں، مثلا پاکستان۔ پھر اس نے بتایا کہ دونوں ممالک سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی فوج بہت مضبوط اور پروفیشنل ہے۔ دونوں اس بات پر اتفاق کرتے ہیں کہ پاکستان کی فوج کو کمزور کرنے کی ضرورت ہے۔ دونوں ممالک میں اس بات پر بھی اتفاق ہے کہ فوج کو کمزور کرنے کے لیے پاکستان میں بار بار مارشل لا لگوایا جائے۔ یاد رہے کہ ابھی پاکستان میں صرف ایوب خان کا مارشل لا ہی لگا تھا۔ حقیقت یہ ہے کہ ایوب خان کا برسر اقتدار آنا تو یقیناً غلط تھا، لیکن اس کے دور میں پاکستان میں صنعتی انقلاب آیا اور پاکستان کی معاشی حالت بہت بہتر ہو گئی۔ تب اچانک ایوب خان کے خلاف عوامی تحریک اٹھ کھڑی ہوئی۔ ایسی تخریبی کارروائیاں ہوئیں کہ ساری ترقی ملیا میٹ ہو گئی۔ بعد میں یہ ثابت ہو گیا کہ اس عوامی تحریک کو امریکہ کی آشیرواد حاصل تھی۔ سن 1971 کی جنگ میں جب پاکستان دو لخت ہوا، تب یہ تو واضح تھا کہ سوویت یونین اس حوالے سے بھارت کی پشت پناہی کر رہا ہے، لیکن ساتھ ساتھ یہ خبریں بھی آ رہی تھیں کہ امریکہ کا چھٹا بحری بیڑا پاکستان کو تحفظ دینے آ رہا ہے۔ اس بیڑے نے نہ آنا تھا نہ آیا، خدا جانے راستے میں ہی کہیں غرق ہو گیا۔ اب خود ڈی کلاسیفائیڈ امریکی کاغذات نے واضح کر دیا ہے کہ پاکستان کو دو لخت کرنے میں امریکہ بھی بھارت کا بھرپور ساتھ دے رہا تھا۔ 1962 میں جب ہند چین جھڑپیں جاری تھی، بھارت نے اپنی ساری فوجیں کشمیر سے نکال لی۔ پاکستان کو چین کہتا رہا کہ آپ کے پاس موقع ہے، کشمیر پر واک اوور مل جائے گا، لیکن امریکہ نے بھارت کے اشارے پر پاکستان کو یقین دلا دیا کہ ہند چین جنگ کے بعد وہ بھارت سے مذاکرات کے ذریعے کشمیر کا تسویہ کروا دے گا۔ دراصل امریکہ اور بھارت دونوں پاکستان کو دھوکہ دے رہے تھے۔ پاکستان سے یہ سنہری موقع چھن گیا۔ سن 1965 کی پاک بھارت جنگ کے دوران امریکہ نے اعلان کر دیا کہ وہ دونوں ممالک کو اسلحہ نہیں دے گا، جبکہ حقیقت یہ تھی کہ بھارت تو امریکہ سے کم از کم اعلانیہ طور پر اسلحہ لیتا ہی نہیں تھا۔ اس پر اس پابندی کا کیا اثر پڑنا تھا؟ یہ دراصل دوران جنگ پاکستان کو مفلوج کرنا مقصود تھا۔ کارگل کی جنگ میں پاکستان بھارت کو ناکوں چنے چبوانے کی پوزیشن میں آ گیا تھا، لیکن پھر امریکہ نے سیٹلائٹ کے ذریعے پاکستانی فوجیوں اور مجاہدوں کی اصل پوزیشننگ واضح کر دی، جس سے بھارت نے اپنی دور مار توپوں سے ان چوکیوں کو اڑا دیا۔ البتہ یہ ہمارے منصوبہ سازوں کی حماقت کی انتہا تھی کہ وہ امریکہ اور بھارت کے اصل تعلقات کو نہ سمجھ سکے اور نہ اس کے مطابق انہوں نے منصوبہ بندی کی، لہٰذا ہمیں شکست ہوئی اور بہت سے لوگ شہید ہو گئے۔ یہی مار دھاڑ امریکہ پاکستان کی معاشی ترقی کے حوالے سے کرتا رہا۔ جب دیکھا کہ کوئی حکومت، خاص طور پر سیاسی حکومت، اپنے پاؤں مضبوط کرنے میں کامیاب ہو گئی ہے، تبھی کسی نہ کسی طریقے سے نیچے سے سیڑھی کھینچ لی۔ اگرچہ مومن تو ایک سوراخ سے دو بار نہیں ڈسا جاتا، ہم اللہ جانے مسلمان بھی ہیں یا نہیں کہ ہم بار بار ڈسے جانے کے بعد اور زیادہ اندھے پن سے اسی سوراخ میں ہاتھ ڈال رہے ہیں۔ کاش ہم یہ سمجھ سکیں کہ ایک ایٹمی مسلمان ریاست سے امریکہ کے مائی باپ اسرائیل کو خطرہ محسوس ہوتا ہے، اور وہ یہ احتیاط بھی برتنا چاہتا ہے کہ ایسا نظریاتی بنیادوں پر قائم ایٹمی ملک مقروض و مفلوج ہی رہے۔ یہی اسرائیل کے تحفظ کا بھی تقاضا ہے۔ امریکہ کی دشمنی کے حوالے سے یہ چند مثالیں مشت نمونہ از خروارے۔ بہرحال بات پھر وہیں آتی ہے کہ ہم اپنے دشمن خود ہیں۔ اگر ہم اپنے دوست نہیں تو کوئی دوسرا ہمارا دوست کیوں ہو؟ ایک بار پھر کچھ نادان سیاستدان اقتدار کی ہوس میں امریکہ کے چرنوں میں سجدہ ریز ہو گئے ہیں۔ در حقیقت ہم نے اپنی ذات کو ملک و قوم پر مکمل ترجیح دی ہوئی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ افراد ترقی کر رہے ہیں اور قوم ڈوب رہی ہے، بلکہ ڈوب چکی ہے۔